डियर व्यूवर्स, आज की वीडियो में हम आपको उन मसाइल के बारे में बताएंगे जो कई शादीशुदा और गैर शादीशुदा लोग अक्सर पूछने में हिचकिचाहट महसूस करते हैं। इसलिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव होने वाली है। मियाँ बीवी की सुहाग रात को फहश नवीसों ने इस पकीज़ा रात के बारे बेहुदा मज़ामीन और किताबें लिखकर नापाक बना दिया है। शोहर और बीवी की पहली रात जब वो आपस में मिलते हैं, उसका मकसद सिर्फ ये है कि पहले वो एक दूसरे को नहीं जानते, उसके बाद उनकी एक दूसरे से पहचान हो जाती है। मियाँ और बीवी में जो फितरी शर्मो या होती है, जब वो आपस में मिलते हैं तो वो प्यार और मोहब्बत में तब्दील हो जाती है। मियाँ बीवी की पहली रात को ना अजीबोगरीब महसूस करना चाहिए और ना ही उससे डरना चाहिए। बस इतना होता है कि पहले ये दोनों एक दूसरों के बारे में नहीं जानते, अब उनकी आपस में शर्मो या ख़त्म हो जाती है। इसके बाद मियाँ और बीवी एक दूसरे के साथ मिलने से शर्म महसूस नहीं करते हैं। पहली रात शोहर और बीवी का एक दूसरे के साथ बाहमी तअल्लुक़ होना बहुत ही ज़रूरी होता है। सुहाग रात के मुताल्लिक़ खावंद को मंदरजा झैल बातों पर अमल करना चाहिए। नंबर 1, खावंद को चाहिए कि वो अपने हुस्न सलूक से बीवी को अपने पास बुलाए और बीवी की अजनबियत को एहसन तरीके से दूर करे। नंबर 2, खावंद अपनी बीवी को मजहबी तरीके से अपने प्यार और मोहब्बत में लाने की कोशिश करे। नंबर 3, शोहर का बात करने का अंदाज ऐसा होना चाहिए कि बीवी अपने शोहर के पास आने को अजनबियत न समझे। नंबर 4, बीवी को अपने एतबार में लाते हुए शोहर अपने घर का माहौल से बीवी को आगाह करने के साथ साथ अपनी फैमिली में रहने का सलीका बताए। शोहर के साथ साथ बीवी के लिए भी अहम बात है जिन पर वो अमल करके अपने शोहर के दिल में प्यार और मोहब्बत भर सकती है। सुहाग रात को बीवी अपने खावंद को इस बात का यकीन दहानी करने की कोशिश करे, इसके लिए उसका खावंद ही सब कुछ है। शोहर को अपनाने की कोशिश करे, अपने शोहर के साथ हंसी मजाक करते हुए उसकी बातों में हाँ के साथ हाँ मिलाती जाए। शोहर को अजनबियत महसूस ना हो। बीवी को चाहिए कि वो अपने खावंद के साथ नरमी और शफ़क़त के साथ पेश आते हुए उसके साथ घुल मिल जाए। खावंद को चाहिए कि अपनी नई दुल्हन के साथ अच्छे सलूक से पेश आए, उसके दुख दर्द को समझने की कोशिश करे ताकि वो अपने खावंद को अपना हमदर्द मानने में आर महसूस ना करे। शोहर को चाहिए कि वो अपनी दुल्हन के साथ हंसी मजाक करे ताकि उसकी दुल्हन खुश हो जाए। वो अपनी दुल्हन को प्यारे प्यारे से तोहफे पेश करे। शोहर अपनी नई दुल्हन के लिए खाने पीने के लिए अच्छे अच्छे फ्रूट पेश करे। इस मौके पर दूध का पीना बहुत ही बेहतर है। अगर दूध पास है तो शोहर पहले खुद पिए, फिर अपनी नई दुल्हन को पिलाए। जब गिलास से दूध खत्म हो जाए तो दुल्हन वो गिलास अपने शोहर के हाथ में पकड़ा दे। ये सुनते नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हज़रत अस्मा से मरवी है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शादी हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हुई, जब हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास आकर बैठ गए। नई दुल्हन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को एक दूध का प्याला दिया गया जिससे पहले नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध पिया था, फिर आयशा को पेश कर दिया गया। जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से दूध का प्याला नई दुल्हन हज़रत आयशा को दिया गया तो उन्होंने शर्माते हुए अपने सर को झुका लिया। इस्मा रज़ी अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने हज़रत आयशा को डांटते हुए कहा कि प्यालों को पकड़कर दूध पी लो। वो फरमाते हैं कि आयशा ने दूध का प्याला पी लिया, उस प्याले से दूध पिया तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, दूध अपने साथी को भी दो। इससे मुराद है कि अपने खावंद हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दो।
اسے امام احمد نے روایت کیا۔ علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ خاوند کو چاہیے کہ اپنی بیوی سے پہلی ملاقات اور بات چیت کرنے سے پہلے دلہن کو سلام کرے، پھر دلہن کی سرجہ پیشانی پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا کرنی چاہیے: اے میرے رب، میں تجھ سے اپنی بیوی کی بھلائی، اس کی صحت کی دعا مانگتا ہوں۔ اس کے بعد 2 رکعت نفل ادا کرنا مستحب ہے، جس کے ادا کرنے سے میاں اور بیوی میں پیار و محبت بڑھتا ہے اور اللہ تعالیٰ دونوں کو خیر و برکت سے نوازتا ہے۔ ہم بستری سے پہلے میاں اور بیوی دونوں کو چاہیے کہ شرمگاہ کو ٹھنڈے پانی سے اچھی طرح دھوئیں، تاکہ ایک تو غلاظت نہ رہے اور دوسرا پٹھوں میں جلدی گرمی پیدا نہ ہو اور وقت زیادہ لگے۔ ہمیشہ اپنے نیچے موٹا کپڑا ڈالیں تاکہ بستر پر غلاظت نہ لگے۔ ایک دفعہ ایک بندہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس حاضر ہوا اور کہنے لگا: میری شادی ایک کنواری لڑکے سے ہوئی ہے، مجھے ڈر ہے کہ ایسا نہ ہو وہ مجھ سے نفرت کرنے لگ جائے۔ تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ محبت اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے اور نفرت پیدا کرنا شیطان کا کام ہے۔ شیطان کی یہ کوشش رہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو چیز تم پر حلال کر دی ہے وہ تمہارے لیے حرام ہو جائے۔ جب تو سہاگ رات کو اپنے کمرے میں داخل ہوگا تو سلام کرنے کے بعد 2 رکعت نفل اس طرح ادا کر جیسے کہ تو امامت کر رہا ہے اور وہ تیرے پیچھے نماز ادا کر رہی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ دونوں میں خوب و محبت و پیار پیدا کر دے گا۔ شوہر اور بیوی کو اس بات کا خیال کرنا چاہیے کہ وہ دونوں ایک دوسرے کو جانتے نہیں تھے۔ جب نکاح ہوا تو ان کا آپس میں تعلق پیدا ہو گیا۔ بیوی پہلی ہی ملاقات میں اپنے شوہر کے ساتھ کھل کر سامنے نہیں آئے گی، وہ شرماتے ہوئے اپنے آپ کو خاوند کے لیے پیش کرے گی۔ خاوند پر لازم ہے کہ حاجت جنابت کرنے میں جلدی نہ کرے، پہلے اپنی بیوی کو پیار بھری باتیں کرے، پھر آہستہ آہستہ اس کی طرف جائے، کیونکہ بیوی تو اب خاوند کی ہو گئی ہے۔ ایسا نہ ہو ایسے کام میں جلد بازی دونوں کو کسی نقصان میں مبتلا کر دے۔ اگر شوہر ہم بستری میں جلدی کرے گا تو بیوی شادی کو صرف اور صرف شہوت رانی ہی سمجھے گی، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں سمجھے گی۔ اگر حق مہر لکھا گیا ہو تو پہلے خاوند کو حق مہر ادا کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بیوی سے فائدہ اٹھانا خاوند کی غیرت کے خلاف ہے۔ بیوی کے ساتھ نرم برتاؤ کرنے سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور نیک اولاد سے نوازتا ہے۔ خاوند کو پہلے بیوی کو ذہنی اور جسمانی طور پر تیار کر لینا چاہیے، اس کے ساتھ حرام کام سے بچنے کی نیت کرنی چاہیے۔ ہم بستری کرنے سے پہلے یہ دعا پڑھنی چاہیے: اے اللہ، ہمیں شیطان سے دور رکھ، تو ہم کو جو بھی بیٹا یا بیٹی عطا کرے گا اس کو بھی شیطان کے شکنجے سے دور فرما دے۔ خاوند کو چاہیے کہ شریعت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی بیوی سے پیار و محبت سے بات کر کے اس سے حاجت جنابت کرے۔ اس طرح خدا نیک صالح اولاد عطا فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم کو نیک اولاد عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔